अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपको अपने यूट्यूब चैनल होम्यो हेल्थ केयर में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है वो मखरजी बलगम यानी एक्सपेक्टोरेंट के बारे में है कि होम्योपैथी की अद्वियात से आप जो है जिन लोगों को रेशा हो जाता है, बहुत ज़्यादा खरखराहट होती है गले के अंदर, या महसूस होता है कि सीने में बहुत ज़्यादा बलगम मौजूद है, रेशा मौजूद है और वो नहीं निकल रहा, तो उसके लिए जो होम्योपैथिक में अद्वियात इस्तेमाल होती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो ये बताना ज़रूरी है कि जो बलगम पैदा होता है ये आम तौर पर नज़ला ज़ुकाम के बाद की प्रॉब्लम है, या खांसी वगैरह जिन लोगों को अक्सर रहती है और दमवी तबीयत है उनकी, यानी थोड़ा सा खट्टा या ठंडी अशिया इस्तेमाल कर लेने से उनका गला ख़राब हो जाता है और उसके बाद जो है फिर रेशा आना शुरू हो जाता है, बलगम आना शुरू हो जाता है, जो कि सफ़ेद रंग का, सब्ज़ रंग का या पीले रंग का जो इखराज होता है बलगम का होता है। ज़्यादा जो बलगम का इखराज होता है वो अक्सर सुबह के वक्त होता है, जब सो के उठता है मरीज़, उस वक़्त ये इखराज होता है। और आम तौर पर शाम के वक्त भी खाने के बाद ये बलगम का इखराज होता है। तो इसमें जो होम्योपैथिक में अद्वियात इस्तेमाल होती हैं, सबसे पहले उनके बारे में जान लेना ज़रूरी है कि वो कौन सी अद्वियात हैं जिनके ज़रिए आप इस रेशे को या बलगम को निकाल सकते हैं, और ऐसी अद्वियात भी जो इस्तेमाल करने से रेशा और बलगम दोबारा से ना बने। तो ऐसे मरीज़ जो कि अक्सर रेशे का और बलगम का शिकार रहते हैं, जिनको बलगम वगैरह बहुत आता है, उसमें जो है मनशियात के आदी अफराद भी अक्सर इस प्रॉब्लम में मुब्तला रहते हैं। स्मोकिंग करने वाले, सिगरेट पीने वाले या हुक्का पीने वाले, बीड़ी पीने वाले या नस्वार खाने वाले लोग, उनको ज़्यादातर ये मसला रहता है कि रेशे का इखराज होता रहता है, क्योंकि उनके अंदर एक मुसलसल रेशा जनरेट हो रहा होता है, बलगम बन रहा होता है लंग्स की इन्फेक्शन की वजह से। क्योंकि जो अफराद ज़्यादातर धुएँ में रहते हैं, मट्टी में रहते हैं, या बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट पीते हैं, या फिर ऐसी आबों में रहते हैं जो साफ़ नहीं है, जैसे फैक्ट्रीज़ वगैरह हैं, या ऐसे अफराद जो कि कपड़े की मिलों में काम करते हैं, या ऐसे अफराद जो कि कपड़े की दुकानों पर काम करते हैं, क्योंकि कपड़ा काटने से बारीक बारीक जो कपड़े के रेशे उड़ते हैं वो भी सांस के साथ अंदर जाते हैं और जाके लंग्स में इन्फेक्शन पैदा करते हैं, और जिससे ये रेशा या बलगम जो है वो बनना शुरू हो जाता है, और फिर वो बार बार उसका इखराज होता है और दिन में कई दफ़ा होता रहता है। और ऐसा भी होता है कि कुछ लोगों के जो ये रेशा है या बलगम है ये गले में गिरता रहता है, हल्क में गिरता है, और इसके गिरने की वजूहात भी यही है कि अंदर जो है रेशा जनरेट हो रहा है, बन रहा है, और वो फिर बार बार गले में रुकावट पैदा करते हैं, और इससे आवाज़ भी कतरे मुतासर होती है, और आवाज़ भी जो है वो भारी और वज़नी और भद्दी हो जाती है, और बोलने में भी जो है मरीज़ को दिक्कत का सामना करना पड़ता है। वो बार बार बोलने के लिए जब कोशिश करता है तो उसकी आवाज़ मुख्तलिफ़ अंदाज में बाहर आती है और रुकावट का शिकार रहती है, तो मरीज़ ऐसे बार बार करके अपने गले को साफ़ करता है और अब फिर बोलने की कोशिश करता है। तो ऐसे तमाम अफराद पहले तो ये एहतियात कर लें कि जो लोग कपड़े का काम करते हैं, कपड़े की दुकान है या बहुत ज़्यादा कपड़ा वहाँ पे काटा जाता है, बारीक रेशे जोड़ते हैं, उससे बचने के लिए अपने नाक को और मुंह को ढाँप के रखें। जो लोग फैक्ट्रीज़ वगैरह में, कपड़े की फैक्ट्री में ख़ासकर मिलों में काम करते हैं, यहाँ पे जो रुई से धागा बनता है उस जगह पे काम करते हैं, तो वो भी अपने नाक और मुंह को ढाँप के रखें। और जो लोग स्मोकिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं, या बहुत ज़्यादा धुएँ वाली जगहों पे, जैसे सड़क के ऊपर ट्रैफिक के ऑफिसर्स जो ड्यूटी दे रहे होते हैं, उनको भी ये सांस का और ये रेशे का प्रॉब्लम हो जाता है, तो वो भी अपने नाक और मुंह को ढाँप के रखें ताकि धुआं से जितना बच सकते हैं बचें। डस्ट से, मट्टी से, और ऐसी जगहों पे ना जाएं जहाँ पे मट्टी बहुत ज़्यादा उड़ रही हो, डस्ट बहुत ज़्यादा हो और वो सांस के साथ अंदर जाके
انفیکشن پیدا کر دیتی ہے۔ تو سب سے پہلے تو یہ احتیاط ضروری ہے، یہ احتیاط کر لیں۔ اس کے بعد جو ہے آپ یہ میڈیسن بھی ضرور استعمال کریں تاکہ جو ریشہ اندر موجود ہے جو آپ کو تنگ کر رہا ہے اور باہر نہیں نکل رہا، اور آپ بہرحال کوشش کرتے ہیں، بہت زیادہ کوشش کرنے کے باوجود زور لگا کر تھوڑا سا ریشہ باہر نکال سکتے ہیں، تو یہ دوائی استعمال کرنے سے آپ کے اندر جو ریشہ موجود ہے وہ باہر نکلنا شروع ہو جائے گا۔ پھر اس کے ساتھ میں ایسی ادویات بھی آپ کو بتاؤں گا جنہیں آپ کچھ عرصہ استعمال کریں گے تو یہ جو ریشہ اندر بن رہا ہے یہ بھی انشاءاللہ بننا ختم ہو جائے گا، اور جو انفیکشن ہے جس کی وجہ سے ریشہ جنریٹ ہو رہا ہے، بلغم بن رہا ہے، وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو آپ میڈیسن نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے یہ 3 میڈیسن 30 پوٹینسی میں جو مخرجی بلغم ہے یا ایکسپیکٹورنٹ جس کو کہا جاتا ہے، اس کے لیے بیلاڈونا 30 پوٹینسی میں آپ لے لیں گے، اور کاسٹیکم 30 پوٹینسی میں آپ لے لیں گے، اور برائیونیا 30 پوٹینسی میں آپ لے لیں گے۔ ان تینوں ادویات کو برابر مقدار میں آپ لے کر کسی خالی شیشے میں ڈال لیں گے۔ 10 قطرے صبح، 10 قطرے دوپہر کو، اور 10 قطرے آپ رات کو 2 گھونٹ تازہ پانی میں ملا کے مریض کو دیں گے تو انشاءاللہ یہ جو ریشہ باہر نہیں نکلتا اور مریض کو کافی تنگ کرتا ہے اور زور لگانا پڑتا ہے اور کھانسنا پڑتا ہے اس کو نکالنے کے لیے، تو یہ کیفیات ٹھیک ہو جائیں گے، اور جو گلے میں ریشہ گرتا ہے اور بار بار ایسے کرنا پڑتا ہے تو یہ بھی مسئلہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ پھر اس کے ساتھ آپ 2 مدر ٹنچرز میں آپ کو بتانے لگا ہوں، وہ استعمال کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی اس سے جو ہے ریشہ جو بن رہا ہے، جو لنگز میں انفیکشن ہے، جو ایئر پیسیجز میں انفیکشن ہو جاتی ہے، سانس کی نالیوں میں یا سانس لینے میں جو دقت ہوتی ہے ریشے کی وجہ سے، اور جو دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس میں آپ یہ مدر ٹنچر 2 استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ تو سب سے پہلا مدر ٹنچر ہے یوکلپٹس مدر ٹنچر لے لیں گے آپ۔ پھر اس کے ساتھ دوسرا مدر ٹنچر ہے نجیلا سٹائیوا، مدر ٹنچر نجیلا سٹائیوا اور مدر ٹنچر یوکلپٹس، ان دونوں کو آپ لے کر برابر مقدار میں کسی خالی شیشی میں ملا لیں گے، اور پھر اس کے 10 قطرے صبح، 10 دوپہر اور 10 رات میں مریض کو دیں گے۔ اور بہتر تو یہ ہے کہ آپ اس کو ہلکا سا نیم گرم پانی میں ملا کے دے دیں، اگر وہ اویلیبل نہیں ہے تو پھر کوشش کریں کہ تازہ پانی میں ضرور دیں، ٹھنڈے پانی میں یا پرانا جو پانی پڑا ہوا ہے اس میں مت دیں، تازہ پانی میں دیں، یا پھر ہلکے نیم گرم پانی میں یوکلپٹس مدر ٹنچر اور جو ہے نجیلا سٹائیوا مدر ٹنچر کے 10 قطرے ملا کر 2 گھونٹ میں پانی میں صبح اور اس طرح دوپہر کو اور اسی طرح رات کو آپ دیں گے۔ آپ یہ دونوں ادویات اکٹھی بھی استعمال کر سکتے ہیں، یعنی 30 پوٹینسی والی اور مدر ٹنچر والی، لیکن ایک چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ ایک میڈیسن استعمال کرنے کے کم از کم 10 سے 15 منٹ کا وقفہ ڈال کے پھر دوسری میڈیسن کے ڈراپس جو ہیں وہ آپ نے یوز کرنے ہیں۔ میڈیسن میں ایک دفعہ دوبارہ بتا دیتا ہوں، آپ سمجھ لیں۔ بیلاڈونا کاسٹیکم اور برائیونیا، بیلاڈونا کاسٹیکم اور برائیونیا، یہ تینوں 30 پوٹینسی میں لے کے 10 قطرے صبح، 10 دوپہر اور 10 رات کو آپ مریض کو دیں گے، 2 گھونٹ پانی میں ملا کے، تازہ پانی میں ملا کے۔ اسی طرح نجیلا سٹائیوا مدر ٹنچر اور یوکلپٹس مدر ٹنچر، یہ دونوں آپ نے تازہ پانی میں یا ہلکا نیم گرم پانی میں 10 قطرے ملا کر صبح، دوپہر اور شام مریض کو دینے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو بلغم اندر بن رہا ہے یہ باہر نکلنا شروع ہو جائے گا، زیادہ مقدار میں نکلے گا، اور جو بلغم انفیکشن کی وجہ سے بن رہا ہے وہ انفیکشن بھی ٹھیک ہو جائے گی اور بلغم بننا بھی ختم ہو جائے گا۔ تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام مخرجی بلغم یا ایکسپیکٹورنٹ کے بارے میں اچھا لگا ہوگا۔ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔